अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नादीदा वजूद के इश्क की पुरअसरार दास्तान। उसकी आंख खुली तो गर्दन उठाकर सामने दीवार पर लगे घड़ियाल की तरफ देखा जो सुबह के 10 बजा रहा था। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। उफ खुदाया, मैं इतनी देर तक कैसे आखिर सो सकती हूँ। उसने बैठकर अपना सर हाथों में गिराते हुए अफसोस से कहा। हेनरी आज सुबह जल्दी ही उठ चुका था। उसने ग्लोरिया को इतनी चैन की नींद सोते देखा तो उसे जगाना मुनासिब न समझा और उठकर बाथरूम गया। फ्रेश होकर वो किचन गया और अपने लिए कॉफ़ी का एक कप बनाकर पिया और तैयार होकर ऑफिस के लिए निकल पड़ा। ग्लोरिया ने उठकर अपने पाँव स्लीपर्स में डाले और बाथरूम की तरफ चल पड़ी। फ्रेश होकर वो बाथरूम से निकली और बाहर निकलकर सीढ़ियाँ उतरती हुई किचन में दाखिल हुई। किचन के वस्त में पड़ी उस बड़ी सी मेज़ पर पुरतकल्लुफ़ मगर ताज़ा नाश्ता उसका मुंतज़िर था। नाश्ते के लवाज़मात को देखकर ग्लोरिया हैरान रह गई कि आखिर ये नाश्ता आया कहाँ से है। शायद हेनरी ने मेरे लिए तैयार करके छोड़ा है। उसने मेज़ के करीब जाकर कुर्सी खिसकाकर उस पर बैठते हुए खुद कलामी की। मगर हेनरी इतना अच्छा नाश्ता कैसे तैयार कर सकता है? खैर जो भी है, मुझे तो जोरों की भूख लग रही है। नाश्ते से इंसाफ करना चाहिए। उसने अपने जहन से तमाम सवालात झटकते हुए कहा और नाश्ते पर टूट पड़ी। उसकी बराबर वाली कुर्सी पर कोई नादीदा मखलूक बैठी उसे मुस्कुराते हुए देख रही थी, जिससे ग्लोरिया बिल्कुल अनजान थी। ग्लोरिया और हेनरी की शादी को अभी चंद माह ही गुजरे थे। वो पहले जिस इलाके में रहते थे वहाँ ग्लोरिया खुश नहीं थी। उसके इसरार पर हेनरी ने वो घर बेच दिया और इस रिहायशी इलाके में वो छोटा सा मगर नहायत ही खूबसूरत घर खरीद लिया। नए घर में शिफ्ट हुए उन्हें चंद दिन ही गुजरे थे। हेनरी सुबह ऑफिस चला जाता था। ऐसे में ग्लोरिया घर में अकेली होती थी, मगर उसे अपने साथ किसी की मौजूदगी का एहसास भी होता था। वो डरपोक बिल्कुल भी नहीं थी, इसीलिए वो खौफज़दा नहीं थी। उसके नए घर में एक लाइब्रेरी भी थी जिसमें ढेर सारी किताबें मौजूद थीं। ग्लोरिया को किताबें पढ़ने का जुनून की हद तक शौक था, इसलिए वो मामूल के कामों से फरागत पाते ही लाइब्रेरी में घुस जाती और कोई अच्छी सी किताब लेकर शीशे की उस बड़ी सी खिड़की के पास पड़े सोफे पर लेटकर किताब पढ़ने लग जाती थी। आज भी मामूल के चंद काम निपटाने के बाद वो लाइब्रेरी में घुसी और एक मोटी किताब लेकर अपनी मखसूस नशिस्त पर लेटकर मुताला शुरू कर दिया। इस किताब में शायद कुछ खास नहीं था, इसलिए वो बार बार कोफ्त महसूस कर रही थी। आखिर जिद होकर उसने किताब बंद करके सामने पड़ी मेज़ पर धर दी। कैसी बेकार किताब है। पता नहीं कभी कभी इन अच्छे भले राइटर्स को क्या हो जाता है कि इस किस्म की बोरिंग किताबें लिख लेते हैं। उसने मुंह बसोरते हुए कहा और उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ी। अचानक उसका तवाज़ुन बिगड़ गया और वो लड़खड़ाती हुई गिर पड़ी। उसका सर एक रैक से टकराया। खून उसके सर से रिसने लगा और उसके चेहरे और लिबास को रंगीन करने लगा। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। वो होश में आई तो उसने खुद को अपने कमरे में बेड पर लेटा हुआ पाया। उसके सर में दर्द की टीसें उठने लगी। उसके सर पर सफ़ेद पट्टी बंधी हुई थी। वो बहुत हैरान थी कि आखिर वो लाइब्रेरी से यहाँ तक पहुंची कैसे और उसके सर पर पट्टी किसने बांधी। वो उठकर बैठ गई तो उसकी नज़र साइड टेबल पर गर्मा गर्म सूप की कटोरी पर पड़ी। ग्लोरिया को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। हेनरी तो अभी ऑफिस से ही नहीं लौटा और ना ही कोई इस घर में है, तो आखिर ये कौन है जो इसका ख्याल रख रहा है। उसने कल रात हेनरी को सुबह के नाश्ते की बात भी बताई थी और ये भी कि जब से वो इस घर में आए हैं उसे अपने साथ किसी की मौजूदगी का एहसास होता है। हेनरी ने उसकी बातों को मजाक समझकर टाल दिया था। उसने खुद भी ज़्यादा तवज्जो न दी, मगर अब वो खुद बहुत परेशान हो गई थी। आखिर ये सब क्या हो रहा है। उसका सर चकरा कर रह गया। उसने एक नज़र सूप को देखा, उसको जी ललचाया। उसने हाथ बढ़ाकर कटोरी उठाई और उसमें पड़ा चम्मच भरकर जब मुंह में डाला तो निहायत ही जायकादार सूप। उसने जैसे गोया जान ही डाल दी। जल्दी जल्दी चम्मच भर भर कर वो पीने लगी। ऐसे लगा कोई है जो उसके करीब बैठा हुआ है और उसे देखकर मुस्कुरा रहा है। ग्लोरिया, तुम्हें ये चोट कैसे आई? हेनरी ने फिक्रमंदाना लहजे में पूछा, जो अभी अभी ही ऑफिस से घर लौटा था।
ہنری پریشان مت ہو، میں ٹھیک ہوں، چوٹ گہری نہیں ہے، بس سر چکرا گیا تھا اور گر گئی تھی، گلوریا نے تسلی دیتے ہوئے جواب دیا۔ میں نے کتنی بار سمجھایا ہے تم اپنا خیال رکھا کرو، مگر تم میری سنتی ہی کب ہو؟ وہ مصنوعی ناراضگی سے بولا۔ اچھا نا، خیال رکھوں گی نا، اس نے اپنے نرم و ملائم ہاتھ اس کے گالوں پر رکھتے ہوئے لاڈ سے منمناتے ہوئے کہا۔ ہنری نے مسکراتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ پاس کھڑی اس نادیدہ مخلوق کی آنکھیں غصے سے لال ہو رہی تھیں۔ ہنری، جب میں گر کر بے ہوش ہو گئی تھی نا، تو جب میری آنکھ کھلی تو خود کو میں نے اس کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا پایا اور میرے سر پر پٹی بھی بندھی ہوئی تھی۔ گلوریا نے اس سے الگ ہو کر پریشانی سے اسے بتایا۔ تو ہنری نے لاپرواہی سے کہا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ گلوریا پہلے کی طرح اب بھی اس سے مذاق کر رہی ہے۔ تو یہ کہ آخر کون ہے جو مجھے لائبریری سے یہاں تک لایا، اور کس نے میرے سر پر پٹی باندھی، اور تو اور میرے لیے سوپ بھی پکایا گیا تھا؟ ہنری، یہ سوالات مجھے سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں کہ آخر کون ہے جو میری مدد کرتا ہے، جو مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ کوئی تو نادیدہ وجود ہے اس گھر میں۔ وہ بہت پریشان تھی اور ہنری سے کسی تسلی بخش جواب کی منتظر تھی۔ گلوریا، ایک بات بتاؤں، تم ہمیشہ نہ بھونڈا مذاق ہی کرتی ہو، اس نے زوردار کہکہا لگا کر کہا۔ گلوریا اسے حیرت سے دیکھنے لگی۔ ارے گلوریا، شاید تم سارا دن لائبریری میں ہارر بکس پڑھتی رہتی ہو، اسی وجہ سے تمہارے ذہن پر شاید جن وغیرہ سوار ہو گئے ہیں اور تم مجھے ڈرانا چاہتی ہو۔ اپنی ہنسی روک کر بمشکل اپنی بات پوری کر کے وہ پھر سے ہنسنے لگا۔ گلوریا حیرت سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ اب اسے ہنری پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ ہنری، اب بس بھی کر دو، تم بھی شاید انہی پڑھے لکھے جاہل لوگوں میں شامل ہو جو ان باتوں پر یقین نہیں رکھتے، گلوریا کڑتے ہوئے بولی، اور ہنری جو ہنس ہنس کر دوہرا ہو رہا تھا اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اس کی ہنسی میں کمی واقع ہوئی اور آخر ہنسی غائب ہو گئی۔ وہ گلوریا کے غصے کو انجوائے کرتا ہوا بیڈ پر گرنے والے انداز میں دراز ہو کر بولا، گلوریا، تم بھی اب بس کر دو، مجھے اس گھر میں ایسا کچھ بھی محسوس نہیں ہوا۔ جب ایسا ویسا کچھ ہوگا تب اس معاملے کے بارے میں سوچیں گے، فی الحال مجھے تو بہت سخت بھوک لگ رہی ہے بھائی، کھانے کو کچھ ملے گا؟ نہیں ہے، نہیں ملے گا؟ میں کچھ بھی نہیں پکا سکتی، مجھے اپنا خیال رکھنا ہے، تم خود ہی تو کہتے ہو کہ اپنا خیال رکھا کرو، اور اب مجھ سے کام کروا رہے ہو۔ اس کے جواب پر ہنری حیران ہوا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ضدی ہے، ایک بار جو ٹھان لے وہی کر کے رہتی ہے، سو اس نے کندھے اچکا کر اپنا موبائل اٹھایا اور آن لائن کھانا آرڈر کرنے لگا۔ یہ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب گلوریا کی آنکھ کسی کھٹکے سے کھلی تھی۔ کمرے میں نیم تاریکی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ہنری اپنی جگہ پر موجود نہیں ہے۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکا تھا۔ وہ اٹھی اور باتھ روم کی جانب بڑھی کہ شاید وہ باتھ روم ہوگا۔ اس نے باتھ روم کے دروازے پر دباؤ ڈالا جو کھلتا ہی چلا گیا اور خالی باتھ روم اس کا منہ چڑھانے لگا۔ اس کے ذہن میں خطرے کی گھنٹی بجی۔ وہ کمرے سے نکل کر مختصر سی راہداری عبور کر کے سیڑھیاں اترنے لگی۔ جب وہ لاؤنج تک پہنچی تو اچانک اوپر سے ایک لاش گر پڑی۔ اس کے حلق سے ایک دلدوز چیخ برآمد ہوئی۔ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکنے کی وجہ سے وہ گھٹنوں کے بل گر پڑی۔ وہ لاش فرش پر اوندھے منہ پڑی تھی۔ اس نے تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ اپنے کانپتے لرزتے ہاتھوں سے اس کو سیدھا کیا۔ یہ دیکھ کر وہ چیختی ہوئی پیچھے ہٹی کہ وہ لاش کسی اور کی نہیں بلکہ ہنری کی تھی۔ ہنری کا چہرہ بالکل سفید پڑ چکا تھا۔ اس کی پھولی ہوئی گردن پر دو بڑے بڑے گہرے سوراخ تھے، گویا کسی درندے نے اس کی گردن میں اپنے نوکیلے دانت گھسیڑ کر اس کے خون کا آخری قطرہ تک نچوڑ لیا ہو۔ اوہ ہنری! وہ ہنری کے سینے پر اپنا سر رکھ کر زاروں قطار روتی۔ گلوریا کافی دیر تک روتی رہی۔ آخر اس خاموشی میں اس کی سسکیاں گونجنے لگیں۔ ہنری کی موت گلوریا کے لیے بہت ہی بڑا صدمہ تھی، جسے برداشت کرنا اس کے لیے بہت زیادہ مشکل تھا۔ ایسے میں اس کی اپنی سگی بہن لیلی، جو دوسرے شہر میں اپنے شوہر کے ساتھ خوشحال زندگی گزار رہی تھی، درد کا دربان بن کر اس کے پاس آئی۔ اسے حوصلہ دیا، سمجھایا۔ لیلی نے گلوریا کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے جانے کی پیشکش کی جو اس نے قبول نہ کی۔ لیلی نے اس پہ بہت زور دیا کہ آخر وہ اکیلے زندگی کیسے گزارے گی، مگر گلوریا نہ مانی۔ اس نے کہا کہ اس کے پاس ہنری نہیں ہے، مگر ہنری کی یادیں تو ہیں نا، وہ انہی کے ذریعے ہی جی لے گی۔ لیلی نے اس پہ مزید زور دینا مناسب نہ سمجھا اور خاموش ہو گئی۔ 2 ہفتے لیلی گلوریا کے پاس رہ کر اپنی کھٹی میٹھی باتوں سے اس کا دل بہلاتی رہی۔
लिली ग्लोरिया का गम किसी कदर कम करने में कामयाब ठहरी थी, मगर एक दिन लिली का शोहर उसे लेने आ गया और उसे अपने साथ घर ले गया। ग्लोरिया अब अकेली हो चुकी थी। उसे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर हेनरी की मौत का जिम्मेदार कौन है। क्या वही नादीदा मखलूक जो उसकी मदद करती थी? ग्लोरिया ने अपने साथ रोनुमा होने वाले वाकयात लिली को नहीं बताए थे, क्योंकि वो उसे परेशान नहीं करना चाहती थी। अब भी ग्लोरिया को पहले की तरह अपने साथ किसी की मौजूदगी का एहसास होता था। वो इस बात से काफ़ी परेशान और खौफज़दा थी। इस सिलसिले में मदद मांगने की गर्ज से वो एक पादरी के पास भी गई थी, मगर वो पादरी औरत परस्त था। उसने ग्लोरिया की मदद करने के बजाय उसके साथ नाजेबा हरकत करने की कोशिश की थी। ग्लोरिया उसको अपने हाथ का पंजा मारकर उस पर थूकी और वहाँ से भाग निकली थी। वो अपने आप को बहुत बेबस महसूस कर रही थी। उसे क्या करना चाहिए क्या नहीं, ये वो खुद भी नहीं जानती थी। शाम दबे पांव रात की जानिब गामजन थी। आसमान स्याह बादलों से ढका हुआ था। खून की आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही थी। ऐसे में आज भी वो घर मौत की सी खामोशी में डूबा हुआ था। वो लाउंज में सोफे पर आलती पालती जमाए सोचों की दुनिया में खोई हुई थी। उसकी आंखों के गिर्द हल्के पड़ चुके थे। नकाहत की वजह से वो हड्डियों का ढांचा मालूम होती थी। उसके चेहरे की हड्डियां उभरी हुई थीं, गोया हड्डियों के ऊपर सिर्फ बारीक चमड़े की एक तह रह गई थी। वो एक ही नुक्ते पर नजरें जमाए हुए थी। जब तक लिली उसके पास थी वो इतनी कमज़ोर नहीं थी, मगर लिली के जाने के बाद वो दिन ब दिन कमज़ोर होती गई, यहाँ तक कि वो हड्डियों का ढांचा बन गई। 2 किलो चीज़ तक उठाने की उसमें सकत ना थी। चंद कदम चलती तो सांस फूल जाती और पाँव लरसने लगते। एक दिन लिली ने उसे फ़ोन करके एक बार फिर अपने घर आने के लिए दावत दी, जो हैरत अंगेज़ तौर पर उसने कबूल कर ली, क्योंकि वो भी अकेले रहते रहते थक चुकी थी। लिली काफ़ी खुश हुई और ये कहकर फ़ोन रख दिया कि वो और जॉन यानी लिली का शोहर खुद उसे लेने आएंगे। ग्लोरिया इस घर को छोड़कर जाना नहीं चाहती थी, जिसके हर कोने से हेनरी की खुशबू आती थी, मगर हालात ने उसे मजबूर कर दिया था। टिप टिप की आवाज़ों ने उसे ख्यालों की दुनिया से निकाला। उसने चौंक कर लाउंज के बैरूनी खुले दरवाजे से बाहर देखा, जहाँ आसमान की वसतों से बारिश के मोटे मोटे कतरे गिर रहे थे। उसे बारिश और बारिश में नहाना बहुत पसंद था। बारिश के मौसम ने उसके गमों को अपने साथ बहा दिया। उसने मुस्कुराकर अपने सुनहरी बालों को पोनी की कैद से आज़ाद किया और चलती हुई बाहर निकल आई। वो बारिश में भीगने लगी। उसे अपनी सारी नकाहत हवा होती महसूस हुई। उसने अपने बाजुओं को दोनों तरफ फैलाया और एड़ी के बल घूम गई। वो बारिश में नहाते हुए काफ़ी महजूज हो रही थी। अचानक उसे अपने पीछे से एक आवाज़ सुनाई दी, ग्लोरिया। वो चौंकी। आवाज़ अजनबी थी, भारी, नर्म, गर्म, खूबसूरत आवाज़। मुड़कर देखा, उससे चंद फुट की दूरी पर एक दराज कद निहायत ही हैंडसम खूबरू नौजवान बारिश में भीगता नजर आया, जिसके चेहरे पर गहरी मगर प्यार भरी मुस्कुराहट थी। ये सारा मंजर दीवार पर लगे उस बल्ब की सफ़ेद रोशनी में दिखाई दे रहा था। ग्लोरिया उस नौजवान के हुस्न में खोई हुई थी कि अचानक उसे बदस्तूर मुस्कुराते हुए अपनी तरफ आता देखकर गोया वो होश में आई। कौन हो तुम? मैं तुम्हारा वो नादीदा आशिक हूँ जो हमेशा तुम्हारे साथ मौजूद रहता है, तुम्हारी मदद करता है। आज वो नादीदा आशिक तुम्हारे सामने आ चुका है, अपने इश्क का इजहार करने। वो अपनी भारी, नरम, गर्म, खूबसूरत आवाज़ में बोलता हुआ उसके बिल्कुल करीब आ चुका था। उसका कद आम इंसानों से काफ़ी ऊंचा था। ग्लोरिया सर उठाए हैरत ज़दा अंदाज में उसे देख रही थी। नहीं, उसके होंठ हिले। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। अब वो चीखी, उससे दूर हटी। ग्लोरिया, ये जो कुछ तुम सुन और देख रही हो ना, ये सब हकीकत है। मैं तुमसे शादी करके तुम्हें अपनी दुनिया में ले जाऊंगा, जहाँ तुम और मैं एक अच्छी अज़दवाजी ज़िंदगी गुजारेंगे। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तुम्हारी एक झलक देखकर ही मैं तुम पर आशिक हो गया था। वो उसके करीब होते हुए बोला तो वो बितक कर उससे दूर हटी। खबरदार, अगर तुम मेरे करीब भी आए तो। वो उंगली उठाकर उसे वार्न कर रही थी। फिर उसके करीब वो जाने लगा तो वो भागती हुई अंदर आई। वो भी उसके पीछे भागा। वो लाउंज में एक तेज धार फलों वाला चाकू उठाए खौफजदा खड़ी नजर आई। वो मुस्कुराता हुआ उसके करीब जाने लगा। मेरी मासूम ग्लोरिया, ये चाकू मुझ पे असर नहीं करेगा। मैं तो एक जिन जात हूँ। वो उसके करीब गया तो ग्लोरिया ने उसके पेट में चाकू घोंपा, मगर चाकू जूं ही उसके वजूद से टकराया तो यूं आवाज़ पैदा हुई जैसे लोहा लोहे से टकराता है। चाकू का सिरा मुड़ चुका था। ग्लोरिया पे हैरत के पहाड़ टूट पड़े। उसने उस नौजवान को हैरत से देखा। उसकी मूंछों में छुपे होंठों पर मुस्कुराहट थी और आंखों में चमक।
گلوریا کے وجود میں سنسنی دوڑ گئی۔ وہ مزید اس کے قریب ہوا تو گلوریا پیچھے دیکھے بغیر پیچھے ہٹنے لگی۔ وہ بھی اس کے اور قریب ہوتا چلا جا رہا تھا۔ وہ آخر دیوار سے لگ گئی۔ اس نوجوان نے اپنے دونوں ہاتھ دیوار پر رکھ کر اسے درمیان میں قید کر لیا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ اس نے بھی جب اس کی جھیل جیسی نیلی آنکھوں میں دیکھا تو وہ پوری جان سے کانپ اٹھی۔ ہمارا ملاپ نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ میں یہ کر کے دکھاؤں گا۔ اگر پیار سے مان گئی تو ٹھیک، ورنہ زبردستی تو میں کر ہی سکتا ہوں، اور تم میرا کچھ بگاڑ بھی نہیں سکتی۔ ہا ہا ہا، اس نے کہا لگاتے ہوئے استہزائیہ انداز میں کہا۔ گلوریا بری طرح ہراساں ہو رہی تھی۔ ہٹو پیچھے، میں تم سے شادی نہیں کروں گی۔ تم نے ہی میرے ہنری کو مارا ہے نا؟ تم میرے پیار کے قاتل ہو، اور میں ایک قاتل سے شادی نہیں کر سکتی۔ چلے جاؤ یہاں سے، تم نے میرا سب کچھ ختم کر دیا ہے۔ اس نے اپنی ساری قوت جمع کر کے بآواز بلند کہا اور اسے دھکا دے دیا۔ نوجوان چونکا۔ اس نے گلوریا کو تھامنے کے لیے ہاتھ بڑھائے تو گلوریا نے دھمکی دینے والے انداز میں کہا، اگر آگے بڑھے تو میں خود کو ختم کر لوں گی۔ اس نے چاقو اپنے بائیں ہاتھ کی کلائی پر رکھتے ہوئے کہا تھا۔ وہ پھر بھی اس کے قریب آنے لگا۔ اسے شک تھا کہ شاید گلوریا اسے صرف ڈرا رہی ہے۔ تم سے شادی کرنے سے تو اچھا ہے کہ میں مر کر اپنے ہنری کے پاس چلی جاؤں۔ تم نے سچ کہا کہ جیتے جی تو میں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اور مر کر تو تم مجھے حاصل نہیں کر سکتے نا؟ اس نے چاقو اپنے بائیں ہاتھ کی کلائی پر رکھتے ہوئے کہا۔ آنکھوں میں بے بسی کے آنسو ہلکورے لے رہے تھے، مگر وہ اس کے قریب گیا۔ گلوریا نے چاقو سے اپنی کلائی اپنے کول کے مطابق کاٹ لی۔ خون بہنے لگا۔ اس نادیدہ عاشق کے چہرے پر پہلے جو مسکراہٹ تھی وہ اب غائب ہو چکی تھی۔ اس کے چہرے پر فکر مندی کے تاثرات چھا گئے۔ اس نے لڑکھڑاتی گلوریا کو اپنی باہوں میں تھام لیا۔ گلوریا، یہ کیا کر دیا تم نے؟ گلوریا! اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ گلوریا کو اپنے بازوؤں پر اٹھا کر اس نے صوفے پر لٹایا اور فرسٹ ایڈ باکس کی تلاش میں وہاں سے غائب ہو کر کمرے میں پہنچا، جبکہ دوسری طرف گلوریا اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ جب وہ نادیدہ قوت فرسٹ ایڈ باکس اٹھائی گلوریا کے پاس آیا تو تب تک وہ اس دنیا سے جا چکی تھی۔ اس نے گلوریا کی رگے جاں پر ہاتھ رکھا اور ایک ایسی بلند چیخ ماری کہ اس گھر کے در و دیوار تک ہل کر رہ گئے۔ گلوریا نے میری وجہ سے خود کو ختم کر دیا ہے، اور میں اسے بچا تک بھی نہیں سکا، مگر اب مجھے بھی جینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اس نادیدہ عاشق نے بھی گلوریا کی خاطر خود کو ختم کرنے کا تہیہ کر لیا تھا۔